बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फैयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और बड़ी खबरें दो तीन इस वीडियो के अंदर जो हम डिस्कस करने जा रहे हैं आपसे। और एक बड़ी खबर यह है कि इमरान खान के दोस्त और तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा, साबिक ही कहा जाना चाहिए, जहांगीर तरीन, उनकी गिरफ्तारी के हवाले से खबरें हैं। ये खबरें कहाँ से आ रही हैं, कौन चला रहा है, अंदर की बात क्या है, इस हवाले से तफसीलात हम आपके सामने रखेंगे। फिर इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि पीडीएम के मुर्दा जिस्म में जान डालने की कोशिश क्या कामयाब होगी या नहीं, क्योंकि आज पीडीएम का इजलास जो है वो होने जा रहा है, उसकी क्या सूरत हाल है वो तफसीलात आपके सामने रखेंगे। फिर इस वीडियो के अंदर हम आपको ये बताएंगे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या सोच रही है। शेख रशीद पिंडी बॉय ने कराची सिंध का दौरा किया, वहाँ से वो वापसी पर इमरान खान को क्या रिपोर्ट दे रहे हैं और क्यों उन्होंने दौरा किया था, और इसके बाद पीपल्स पार्टी की अपोजिशन क्या है, क्या खुफिया मैसेज जो है वो शेख रशीद के इस दौरे ने दिया, ये तमाम तर तफसीलात आपके सामने रखते हैं। पहले इस वीडियो के अंदर दोस्तों हम बात करते हैं पीडीएम के सरबराही इजलास के हवाले से, क्योंकि खासे दिनों के बाद रमज़ान से पहले ही पीडीएम क्योंकि ठुस कर गई थी, टाइम फिश हो गई थी। पीडीएम जिसके अंदर 11 जमातें थी, पहले पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट के जाने के बाद 10 रह गई, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी के एक साइड पर चले जाने के बाद इनकी तादाद 8 रह गई। और इसी दौरान फिर बिलावल भुट्टो और मरियम जरदारी, माफ़ कीजिएगा, बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज शरीफ, खैर जरदारी साहब का तो वो एहतराम करती हैं, मरियम ने उन्हें कहा उनकी वालिद का दर्जा देती हैं, हम गलती से हमने ये नाम ले लिया। खैर, बिलावल भुट्टो और मरियम नवाज शरीफ के दरमियान बयानबाजी भी होती रही, बाकी दीगर सारे मामलात भी हुए, और उसके बाद अभी तक जो है वो सिचुएशन ये है कि मुस्लिम लीग नवाज के अंदर भी इस मामले के ऊपर इख्तलाफ राय नज़र आ रहा है कि पीपल्स पार्टी ने दोबारा आना है या नहीं आना है। लेकिन बहरहाल जो बात हम करने जा रहे हैं वो पीडीएम के इजलास के हवाले से, कि पीडीएम का जो सरबराही इजलास है वो आज जो है वो होने जा रहा है, और डेफिनेटली बिल्कुल इस्लामाबाद के अंदर क्योंकि ये हो रहा है, और इजलास की मेज़बानी जो है वो मुस्लिम लीग नवाज कर रही है, मुस्लिम लीग के सेक्रेटेरिएट में होगा, लेकिन सरबराही जो है इसकी वो मौलाना फजल रहमान जो है वो करने जा रहे हैं, और इसमें पीपल्स पार्टी और एएनपी से मुतल्लिक जो मामलात हैं उनके ऊपर गौर होगा। ये टॉप 3 मतलब सबसे जो बड़ा एजेंडा है वो यही है। और पीडीएम कहाँ, जिसका एजेंडा जो है वो इमरान खान को घर भिजवाने का हुआ करता था, टॉप एजेंडा, अब वो इस बुरी तरह से अपने जख्म चाट रही है, टूट चुकी है, कि अब वो इस टॉप एजेंडे के साथ अपना इजलास करने जा रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और अवामी नेशनल पार्टी आ सकती हैं वापस पीडीएम के अंदर या नहीं। क्योंकि इशाइये में शिरकत के बाद बातचीत करते हुए मौलाना फजल रहमान के इशाइये में शिरकत के बाद जो शहबाज शरीफ ने बात की थी, उसमें उन्होंने कहा था कि इजलास में मुशावरत से फैसले होंगे और किसी एक पार्टी को किसी दूसरी पार्टी को पीडीएम से निकालने या वापस लाने का हक नहीं है, ये एक इत्तेहाद है। और इस मौके पर फजल रहमान ने यह भी कहा था कि हर किसी को उन गलतियों पर नज़रसानी करना चाहिए जो उनसे सरजद हुई। मौलाना फजल रहमान, जिनके मुतल्लिक उनके जो फेवरेट जिन साफ़ियों के वो फेवरेट हैं, वो साफ़ी उन्हें आइन और कानून का माहिर गर्दानते हैं, और जिनकी नज़र में शायद मौलाना फजल रहमान मुश्किल से ही कोई गलती करते हैं, और बड़े ही कोई पक्के किस्म के वो सियासतदान है और बड़ी कोई चालाक सियासतदान है, वो ये फरमा रहे हैं कि उनसे जो गलतियाँ हुई उस पर जो है वो नज़रसानी करनी चाहिए। और फिर उन्होंने कहा जी कि कौम पर मुसल्लत जो लीडर थे, खैर जो उनकी पूरा बयानी है वो जी नाअहल साबित हुए, इदारों को तबाह किया जी, दीनी मदारस में ये किया जा रहा है जी। खैर, ये सारी चीज़ें वो 2 बजे के इजलास में अपने जो है वो डिस्कस करने जा रहे हैं, और एजेंडा उनका यही है, जो अंदर की जो खबर मिली है वो ये है कि अब आखिरकार किया क्या जाए, क्योंकि जितने भी तरीक़ाकार उन्होंने इस्तेमाल करने थे वो कर लिए। वो कहते हैं ना कि जब आप बिल्कुल एक आखिरी हद पे चले जाते हैं कि हम इमरान खान के खिलाफ जी पूरे मुल्क में जलसे जुलूस निकालेंगे, हम मुजाहरे करेंगे, हम लॉन्ग मार्च करेंगे जी, हम धरना देंगे, अब आवाम की तरफ से जब किसी किस्म का कोई आपको उससे कहा जाना चाहिए कि वेलकम ही नहीं किया गया, और बुरे तरीके से पीडीएम मुंतशिर हो गई, और अब वो परेशान है कि हमारा आइंदा आने वाला लाएअमल जो है वो क्या होगा। तो खैर, इसी परेशानी और इसी लाएअमल के साथ वो शिरकत आज का जो इजलास है होने जा रहा है। दूसरी बड़ी खबर शेख रशीद के हवाले से, कि शेख रशीद जो हैं वो कराची का उन्होंने दौरा किया, वहाँ पर इमरान खान की हिदायत के ऊपर वो पहुँचे। इमरान खान जिन्हें असद उमर और गवर्नर सिंध ने मशवरा दिया था कि सिंध के अंदर अमन व अमान की जो सूरत हाल है वो इंतहाई ख़राब है, डाकू राज है हर तरफ, उस डाकू राज के ख़ात्मे के हवाले से कुछ तजावीज़ जो है वो लेना चाह रहे थे तमाम स्टेक होल्डर से। वहाँ रेंजर से मुलाकात की, सिक्योरिटी एजेंसी से मुलाकात की, उनकी
جو ہے وہ سیاسی ملاقاتیں بھی ہوئیں، اور ان ساری ملاقاتوں کی جو رپورٹ ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو دیں گے. اور اہم ترین بات جس کے اوپر سیاسی مبصرین کمنٹ کر رہے ہیں کہ آیا ایسی کیا بات تھی کہ وہاں پر ایک بڑی تعداد میں میڈیا کو انہوں نے بلایا، وہاں پر انہوں نے میڈیا سے گفتگو کی، وہاں انہوں نے ایک یہ بات کی کہ سندھ میں کسی قسم کا گورنر راج جو ہے وہ نہیں لگنے والا. اور اس کے بعد پھر انہوں نے بڑا ہی واشگاف وہاں پہ اعلان کیا کہ عمران خان 5 سال تن کر حکومت کرے گا. اس جملے کو بڑی حیرانگی سے اور بڑی دلچسپی سے سب نے سنا کہ وہ یہ میسج کس کو دے رہے ہیں. کراچی میں آ کے پاکستان پیپلز پارٹی جس صوبے میں حکومت کر رہے ہیں وہاں کا یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان 5 سال تن کر حکومت کرے گا. تو یہ میسج کس کے لیے تھا؟ آئندہ آنے والے دنوں میں پیپلز پارٹی اور پاکستان تحریک انصاف کے درمیان پی ڈی ایم سے اگرچہ فاصلے پر چلی گئی پیپلز پارٹی، دونوں جو ہے وہ ان کو کہنا چاہیے کہ کس قسم کے دونوں کے بزنس ٹاکس ہوں گے، کیونکہ یہ خبریں تھیں کہ پیپلز پارٹی سے کچھ مدد جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف چاہتی ہے مستقبل کی قانون سازی کے حوالے سے اور بجٹ کو پاس کرانے کے حوالے سے. اور اس سے پہلے یوسف رضا گیلانی کا ایک بیان سامنے آ چکا ہے کہ وہ سینٹ میں مدد کریں گے. لیکن اس دورے کے بعد جو بیان ایک سامنے آیا نیر بخاری صاحب کی جانب سے جو پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، انہوں نے کہا کہ ہم ایک تجویز دیتے ہیں کہ جو بجٹ ہے اس کو مسترد کر دے اپوزیشن مشترکہ طور پر، اور پی پی اے این پی کے بغیر پی ڈی ایم غیر مؤثر ہے، اور شہباز اعظم کے خلاف عدم اعتماد لائیں، ہم ان کا ساتھ دیں گے. اور انہوں نے یہ کہا کہ سرکاری جماعت حکومت کا آئینی جواز کھو بیٹھے گی اگر ہم ان کے اگینسٹ جو ہے اپنا آئینی اور قانونی کردار ادا کریں. اور اس حکومت کے خلاف اگر یہ حکومت جو بجٹ لا رہی ہے اگر اس کو ہم بجٹ پاس نہ کرنے دیں تو وہ یقیناً جو اپنا جواز کھو دے گی. یہ اس جگہ پہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ سٹینڈ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. تیسری اہم ترین خبر جس کے متعلق آپ کو بتانا تھا، بات کرنی تھی، وہ خبر ہے جہانگیر ترین کی جو ہے وہ ان کی گرفتاری کے حوالے سے خبریں ایک دفعہ پھر جو ہے وہ ہیں. اور یہ خبریں اس وقت سے سامنے آنا شروع ہوئی ہیں جب جو ہے وہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے جو مشیر ہیں، جو مشیر احتساب ہیں، مشیر داخلہ شہزاد اکبر، وہ گزشتہ روز جو ہے وہ لاہور پہنچے تھے اور وہاں ایف آئی اے کے دفتر میں وہ گئے تھے. وہاں انہوں نے کچھ اہم ترین ملاقاتیں کی تھیں، اور جس کے بعد یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے بعد جو انویسٹیگیشن ہے جہانگیر ترین کے کیس کے حوالے سے اس میں تیزی آ گئی ہے. اور جہانگیر ترین کی کمپنی کے جو اکاؤنٹس کا جو ان کے اکاؤنٹس کی جو فرانزک آڈٹ رپورٹ جو ہے وہ بھی کیس کے ساتھ جو ہے وہ لگا دی گئی ہے. اس کے بعد پھر اس قسم کی خبریں آنا شروع ہوئیں کہ جو جہانگیر ترین کیس ہے وہ پھر سے ڈاکٹر رضوان جو ہیں ایف آئی اے کے ان کے سپرد کر دیا گیا ہے، اور تیاریاں کی جا رہی ہیں جہانگیر خان ترین کی گرفتاری کے حوالے سے. اور پھر یہ کہا گیا کہ ایک ورکنگ پیپر جو ہے وہ جہانگیر خان ترین کی گرفتاری کے حوالے سے تیار کیا جا رہا ہے، اور تحقیقاتی رپورٹ بھی جو ہے وہ ان مقدمات کے حوالے سے وہ تیار کی جا چکی ہے. لیکن ایک اور سوال اس موقع کے اوپر پیدا ہوتا ہے کہ کیا جہانگیر خان ترین کا جو گروپ ہے، جو لوگ ہیں جن کے حوالے سے پاکستان تحریک انصاف کہہ رہی ہے کہ بجٹ میں جو ہے وہ جہانگیر خان ترین اور ان کے گروپ کے جو لوگ ہیں وہ انہیں ووٹ دیں گے اور وہ انہیں گروپ ماننے کے لیے تیار نہیں، اور وہ کہیں گے کہ دیکھیے، وہ کہہ رہے ہیں کہ دیکھیے کہ آپ کس طرح سے بجٹ کے اندر جو ہے وہ مرکز کے اندر بھی اور صوبے کے اندر بھی پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ اپنے مکمل نہ صرف اتحادیوں کی سپورٹ ہوگی بلکہ جہانگیر خان ترین کی بھی ہوگی. ایسے موقع کے اوپر اس قسم کی خبریں کون پھیلا رہا ہے، یہ خبریں کہاں سے آ رہی ہیں، اور یہ خبریں بھی کیونکہ ایک مخصوص میڈیا گروپ کا حصہ بنی ہے، مطلب جنگ نے یہ خبر دی ہے لاہور سے، اور اس کے اوپر اس کے حوالے سے کچھ کوسچنز بھی ہیں کہ کیا ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اس بات کی کوشش کی جا رہی ہے کچھ مخصوص میڈیا گروپس کی جانب سے کہ کوئی اختلافات پیدا کر کے جو ہے جہانگیر ترین خان اور ان کے گروپ کو بجٹ سے پہلے جو ہے وہ عمران خان سے دور کیا جائے تاکہ حکومت کو بجٹ پاس کرنے میں کسی قسم کی کوئی مشکلات پیش آئیں. اور پیپلز پارٹی نے بھی اب اس کے اوپر جو ہے وہ اپنی بات کر دی ہے کہ وہ بھی اس بات کے لیے تیار ہیں کہ ہم اگر وہ مکمل طور پر وہ بجٹ رد کر دیں. پی ڈی ایم اس حوالے سے آج جو وہ اپنا فیصلہ کرنے جا رہا ہے. تو بہرحال ان تمام تر چیزوں کے باوجود میری آبزرویشن یہی ہے، آخر میں ان خبروں کے بعد میرا تجزیہ یہی ہے کہ عمران خان کی حکومت اس سے پہلے بھی گزشتہ 2 برسوں میں اس حوالے سے خبریں آتی رہی کہ بجٹ پاس کرانا مشکل ہوگا، لیکن اس کے باوجود عمران خان کی حکومت بجٹ پاس کرانے میں کامیاب ہوگی. اور اس دفعہ عمران خان پہلے سے زیادہ بہتر پوزیشن میں ہے. اس مرتبہ وہ زیادہ عوام کو جو ہے وہ ریلیف بھی دے رہے ہیں بجٹ کے اندر. عوام بھی دیکھ رہی ہے کہ کون سی سیاسی جماعت جو ہے وہ اس بجٹ کی راہ میں جو ہے وہ رکاوٹ بنتی ہے. تو میرا خیال ہے ایک مرتبہ پھر پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بڑی آسانی کے ساتھ یہ آنے والا جو بجٹ ہے وہ اسمبلی سے پاس کرانے میں کامیاب ہو جائے گی. ناظرین، اپنا بہت خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ویڈیو کے فیڈ بیک میں اپنا کمنٹ ضرور دیجیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں. اللہ حافظ.